आज एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक के हवाले से क्लिप रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। बहुत कॉमन क्वेश्चन ये आता है अक्सर कि लोग डिस्पाइट एक गुनाह को लेके अल्लाह सुब्हानहू व तआला से तौबा इस्तग़फ़ार कर चुके होते हैं। इवन किसी का हक मारा हो उस इंसान से भी जाकर माफ़ी मांग चुके होते हैं। और उम्रा कर आए होते हैं, उम्रा पे जाकर माफ़ियाँ मांग आए होते हैं। काफ़ी दुआएं कर चुके होते हैं उसके हवाले से, बहुत कसरत से इस्तग़फ़ार भी कर रहे होते हैं, बट समहाउ उनका एंड में क्वेश्चन यही होता है कि क्या अल्लाह ने मुझे माफ़ कर दिया है। जब कोई हादसा होता है ज़िंदगी में या कोई मुश्किल आती है तो सबसे पहले उनकी सोच इस तरफ जाती है कि लगता है अल्लाह ने मेरा वो गुनाह नहीं माफ़ किया और उसकी मुझे सज़ा मिल रही है आज। देखें, अल्लाह ताला की रहमत पे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मग़फ़िरत पे शक करना ये भी बहुत बड़ा गुनाह है। एक स्कॉलर से पूछा गया, सही वाक़या है, हमारे इस्लामाबाद के एक स्कॉलर हैं, उनसे एक भाई ने पूछा कि कैसे पता लगेगा कि अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ कर दिया। उन्होंने कहा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद कुरान मजीद में कह रहे हैं, सूरह ज़ुमर चैप्टर 39 वर्स नंबर 53 कि कह दीजिए मेरे उन बंदों से जिन्होंने हदें पार कर दी हैं, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीआ, बेशक अल्लाह सारे के सारे गुनाह माफ कर देता है। अल्लाह खुद कह रहा है कुरान में। अगर तुम्हें अल्लाह की बात का यकीन नहीं है तो मैं तुम्हें क्या कहूं, मेरी बात पे तुम्हें कैसे यकीन आएगा। तो ये इन शॉर्ट उसका आंसर है कि क्या अल्लाह ने हमें माफ कर दिया है। देखिए, इंसान कुछ ऐसे गुनाह करता है जो बहुत बड़ा रिग्रेट का बाइस बनते हैं उसके लिए। मैं आपको मिसाल देता हूँ, जैसे वाशी, जाहिर है जब वो इस्लाम में नहीं था तो वाशी से हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु शहीद हुए, और जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया वाशी ने, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी माफ़ कर दिया, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऑफ कोर्स जब इंसान इस्लाम कबूल करता है तो माफ़ कर ही दिया। लेकिन कहीं ना कहीं उनके दिल में रिग्रेट था कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, उनको कत्ल करने की वजह मैं बना, उनको शहीद करने की वजह मैं बना। तो ये रिग्रेट उनके दिल में था, और ये असल में दिस रिग्रेट टुक हिम टू दिस स्टेप। कुछ रिग्रेट्स इंसान से बहुत बड़ा काम भी करवा लेते हैं। मुसैलमा कज़्ज़ाब को कत्ल करने वाला, मुसैलमा कज़्ज़ाब को मारने वाले वाशी थे, और जब मुसैलमा कज़्ज़ाब को उन्होंने मारा तो फिर उन्होंने कहा कि आज मेरे दिल को सुकून मिला है। सो व्हाट डज दिस मीन कि कभी कभी एक नदामत, एक रिग्रेट इंसान से अच्छे काम, बहुत बड़ा कोई काम करवा लेती है। दैट इज अ गुड रिग्रेट। बट देखें, अगर वो ऐसा रिग्रेट है जो आपको मजीद ट्रॉमेटाइज कर रहा है, मजीद डिप्रेस कर रहा है, अनप्रोडक्टिव बना रहा है। देखिए, शैतान जो है उसको हर इंसान का पता है कि मैंने किस तरह से एक इंसान को परेशान करना है। अब वो आपका एक गुनाह पकड़ ले, जो गुनाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने माफ कर दिया हुआ है। अभी मैं आपके सामने दलाइल रखूंगा। हो ही नहीं सकता एक इंसान खालिस तौबा करे, सच्चे दिल से तौबा करे, अल्लाह ताला उसका गुनाह ना माफ करे, हो ही नहीं सकता। लेकिन शैतान का काम है कि बार बार आपको याद करवाना कि तुम्हारा वो गुनाह, तुम्हारा वो गुनाह, लगता है अल्लाह ने माफ नहीं किया, लगता है उसी की सजा तुम्हें मिल रही है। तो ये शैतान का जो वसवसा है, इससे एक बंदा मुस्तकिल परेशान रहता है, और फिर क्या होता है कि इंसान जो है परेशानी की हालत में, उसकी इबादत भी खराब होती है, उसकी उम्मीद मजीद टूटती है, और बार बार वो फिर एक साइकिल में घूमता है, यानी ये जो डीमोटिवेशन का साइकिल है। तो देखें, मैंने जैसे शुरू में कहा, कई लोग अपने गुनाहों की माफी मांग चुके होते हैं, लेकिन इवन 10 साल पहला कोई गुनाह है जिसमें वो माफी मांग चुके हैं, दोबारा से कोई लाइफ में हादसा हो तो वो फौरन कहते हैं कि यार मुझे लगता है मुझे उस गुनाह की सजा मिल गई है। तो कितनी बुरी बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत पे शक करना, अल्लाह की मग़फ़िरत पे शक करना। इसके हवाले से इंशाल्लाह जो लोग ट्रॉमा में हैं, जो ये समझते हैं कि पता नहीं हमारा गुनाह माफ हुआ कि नहीं हुआ, उनके सामने मैं ये कुरान की सबसे ज्यादा होपफुल आया रखूंगा। ये जो आया मैं आपके सामने रखने लगा हूं, सहाबा कराम के नजदीक ये कुरान की सबसे होपफुल आया है। चैप्टर 39 वर्स नंबर 53, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम,
قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم۔ کہہ دیجئے اے میرے بندو جنہوں نے حدیں پار کر دی ہیں اسراف کر کے، یعنی گناہوں کی حدیں پار کر دی ہیں، بہت زیادہ گناہ کر کے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمام کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے، انہ هو الغفور الرحیم، بے شک وہ انتہائی غفور ہے، انتہائی رحیم ہے۔ دیکھیے میرا سوال ہے، وہ لوگ جو یہ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں معاف کر دیا گیا ہے کہ نہیں کر دیا گیا ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ ہاں معاف تو کر دیا گیا ہے لیکن سٹل اس کی پنشمنٹ دنیا میں تو ہمیں ملے گی، یہ بھی کہیں نہ کہیں لوگوں کے مائنڈ میں بیٹھا ہوتا ہے کہ چلو معاف تو ہم ہو گئے ہیں لیکن کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ معافی ان کی ہو جاتی ہے لیکن ان کے ایول ایفیکٹس رہتے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ معاف کرے اس طرح کی نیگیٹو سوچ obviously شیطان کی طرف سے۔ میرا ایک سوال ہے، جب آپ کسی انتہائی ڈگنیفائڈ انسان سے معافی مانگیں، اپنے ذہن میں ایک انتہائی ڈگنیفائڈ انسان لائیں، آنریبل انسان لائیں جو بھی آپ کے سرکل میں ہے، امیجن کریں کہ آپ اس سے کسی چیز کی معافی مانگتے ہیں اور وہ بندہ آپ کو کہے کہ ٹھیک ہے میں نے آپ کو معاف کیا، تو اس کی معافی کا کیا مطلب ہے؟ اس کی معافی کا یہ مطلب ہے کہ میں نے بھلا دیا جس چیز کی آپ معافی مانگ رہے ہو، لیٹس فورگیٹ، فورگیو اینڈ فورگیٹ، اور اس کی معافی کا یہ بھی مطلب ہے کہ ریسٹ ایشورڈ یہ تمہیں دوبارہ کوٹ نہیں کیا جائے گا، جس کی تم نے معافی مانگ لی ہے دوبارہ تمہیں کوٹ نہیں کیا جائے گا، اور تیسری چیز کہ اس سے متعلق کوئی بھی ایول ایفیکٹ تم پر نہیں آئے گا، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں، یہ آنریبل انسان آپ کو کہے گا، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں کہ اس سے متعلق جو شر ہے، ایول ہے، وہ تم پر نہیں آئے گا کیونکہ اس کی معافی مانگ چکے ہو تم، دس از اوور، دا چیپٹر از کلوزڈ۔ اب آپ سوچیں اگر ایک آنریبل انسان سے آپ کی یہ امید ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کہ کائنات کا رب ہے، جو کہ سب سے زیادہ غفور ہے، سب سے زیادہ رحیم ہے، جو ایک ایک ایٹم کو کنٹرول کرتا ہے، جو لوگوں کے دلوں کو کنٹرول کرتا ہے، جو جس کے اجازت کے بغیر ایک چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی، جس کی اجازت کے بغیر ایک ایٹم نہیں ہل سکتا، تو جب آپ اس سے معافی مانگتے ہیں تو پھر کیا معاملہ ہے؟ اللہ سے زیادہ آنریبل اور ڈگنیفائڈ کون ہے؟ جب اللہ سے آپ نے معافی مانگی اور اللہ نے آپ کو معاف کر دیا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ اٹس فارگوٹن، اٹس اوور، اور اس کے ایول ایفیکٹس تم تک نہیں آئیں گے۔ یہی مطلب ہے جو مطلب آپ ایک آنریبل انسان سے سمجھ رہے ہیں، وہی مطلب سب سے زیادہ آنریبل ہستی، ڈگنیفائڈ ہستی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ ذات ہے جو گناہوں پہ پردہ بھی ڈالتا ہے بلکہ گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے، یعنی اتنا مرسیفل ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ، اتنا رحمان و رحیم ہے۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو وسوسے آتے ہیں کہ پتہ نہیں مجھے معاف کیا گیا کہ نہیں کیا گیا، آف کورس یہ شیطان کی طرف سے ہے، کیونکہ شیطان تو چاہتا ہے آپ کو مستقل پریشان رکھنا۔ ہیونگ سیڈ اٹ، اپنے گناہوں پہ نادم ہونا، اور اس وجہ سے نادم ہونا کہ انسان ہمبل رہے، یہ ایک اچھی عادت ہے، لیکن اتنا ایکسٹرا نادم ہونا کہ اس گناہ کے ریگریٹ کو ان پروڈکٹیو بنا لینا اور ہر وقت پریشان رہنا، یہ پھر شیطان کی طرف سے وسوسہ ہے۔ اس حوالے سے میں سورہ زمر کی جو آیت نمبر 53 آپ کے سامنے رکھی، اس میں سے 10 پوائنٹس وہ امام الرازی جو تفسیر الرازی ہے اس میں امام الرازی 10 ایسے نقطے بیان کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت کے حوالے سے جو اس آیت سے نکلتے ہیں، اس ایک آیت سے۔ یعنی دیکھیں مفسرین نے کتنا غور کیا ہے قرآن مجید میں۔ کیا نقطے نکلتے ہیں؟ سب سے پہلے امام الرازی کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یا عبادی، عبادی کا مطلب ہے میرے بندوں۔ امام الرازی کہتے ہیں کہ جب اللہ آپ کو اپنا کہہ رہا ہے، جیسے آپ باپ سے معافی مانگیں
बाप आपको कहे कि ठीक है मैंने तुझे माफ किया, और बाप आपको कहे कि ए मेरे बेटे या ए मेरी बेटी मैंने तुझे माफ किया, आप मुझे बताएं कि जब बाप आपको अपना कह के मुखातिब करेगा तो कितना कॉन्फिडेंस आपका बढ़ना चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला आपको अपना कह के पुकार रहा है कि मेरे बंदो, ये भी कहा जा सकता था कुल या अय्युहल इंसान, ए इंसान, ये भी तो कहा जा सकता था, लेकिन नहीं, अल्लाह ने कहा कुल या इबादी, ए मेरे बंदों। तो पहली बात इमाम राजी ने कि अल्लाह आपको अपना कह रहा है तो वो माफ क्यों नहीं करेगा आपको, इतने प्यार से आपसे अल्लाह सुब्हानहू तआला बात कर रहा है। नंबर 2, इबादी, अब्द आपको पता है गुलाम को भी कहते हैं, और अब्द जो है ये एक बेचारगी की स्टेट है, मस्कनत की स्टेट है, आजिजी की स्टेट है, मोहताजी की स्टेट है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने बंदों को ये उम्मीद दिला रहा है और ये बात बावर करवा रहा है कि मुझे पता है तुम किस मोहताजी से, किस बेचारगी से मेरे पास आए हो, और तुम्हें ये कितना तंग करती है चीज, ये रिग्रेट तुम्हें कितना तंग करता है, ये मुझे मालूम है। तो इबादी से ये इम्प्लीकेशन भी निकलती है कि तुम इंतहाई मोहताजी की स्टेट में आए हो और ये मुझे बात पता है। तो देखिए अल्लाह ताला ने इबादी का लफ्ज जो इस्तेमाल किया उसमें एक तो अपनायत और दूसरा उसमें ये एक्नॉलेजमेंट है कि आई नो व्हाट यू आर गोइंग थ्रू, मुझे पता है तुम्हें क्या चीज तंग कर रही है और तुम कितना मोहताजी में आए हो, कितनी बेचारगी में आए हो। पॉइंट नंबर 3, इमाम राजी कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा असरफू अला अनफुसिहिम, जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया है और हदें पार की हैं। सुभान अल्लाह, इसमें कितना गहरा नुक्ता है। वो कहते हैं कि देखिए जब आपने किसी इंसान का कोई नुकसान किया होता है ना, यानी आपकी किसी से लड़ाई हुई, आपने गालम गलोच की या उनका कोई हक मार लिया, तो इंसानों के साथ जब भी आप माफी मांगेंगे तो उनका भी कोई ना कोई नुकसान हुआ होगा, आपका तो हुआ होगा, उनका भी कोई ना कोई नुकसान हुआ होगा क्योंकि वो इंसान है। और जब आपने किसी दूसरे का भी नुकसान किया हुआ है, जैसे मुझसे कोई माफी मांगने आए, तो मेरे लिए थोड़ा सा शायद मुश्किल हो कि मैं सोचूं कि यार इसने मेरा इतना नुकसान किया, मैंने इसे माफ करना है तो मुझे जरा जिहाद में नफ्स ज्यादा करनी पड़ेगी क्योंकि मुझे भी नुकसान हुआ है। अल्लाह ताला इंसान को कहता है कि ए मेरे बंदे, तूने जुल्म भी अपने ऊपर किया है, मुझे तो कोई नुकसान पहुंचाया ही नहीं, मैं तुझे क्यों नहीं माफ करूंगा। आप देखिए कितना गहरा नुक्ता इमाम राजी ने बयान किया कि अल्लाह कहता है कि तूने अपनी ही जान पे जुल्म किया है, मुझे तो कुछ नहीं हुआ। अल्लाह ताला को कोई नुकसान पहुंचा सकता है, जब हम अल्लाह की कोई बात ना माने तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचता उससे। तो अल्लाह गारंटी दे रहा है कि जब मेरा नुकसान ही तूने कोई नहीं किया, मैं तुझे क्यों नहीं माफ करूंगा। अल्लाह अकबर, तूने नुकसान भी अपना किया है, माफी भी तू मांग रहा है, तो तुझे क्यों नहीं माफी मिलेगी। चौथा पॉइंट इमाम राजी कहते हैं कि ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह में सरी अल्फाज के साथ नाउमीद होने से मना फरमाया कि देखो हरगिज मायूस ना होना मेरी रहमत से। पांचवा पॉइंट मिर रहमतिल्लाह, आप देखिए कि यहां पर यह भी कहा जा सकता था अरबी लैंग्वेज के मुताबिक ला तकनतु मिर रहमती। इमाम राजी कहते हैं कि या इबादी, ए मेरे बंदों के साथ खिताब के बाद कलाम का तकाजा ये था कि कहा जाता ला तकनतु मिर रहमती, कि मेरी रहमत से नाउमीद ना हो जाओ। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपना जाती नाम जो कि है अल्लाह, अल्लाह का जाती नाम है, बाकी सिफाती नाम है, सबसे ग्रेटेस्ट नेम है अल्लाह का अल्लाह। इमाम राजी कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपना जाती नाम इस्तेमाल किया, ये नहीं कहा ला तकनतु मिन रहमती, ये भी ठीक था अगर यही बात होती ला तकनतु मिन रहमती, मेरी रहमत से मायूस ना हो, लेकिन अल्लाह ने कहा कि मिर रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। ये पता है क्या है, ये बिल्कुल इसी तरह है कि एक बेटा बाप से या एक बेटी बाप से माफी मांगने आए, बाप कहे कि मैंने तुझे माफ किया, लेकिन बाप कहे कि मैंने
اپنا نام لے، میں نے لیٹ سے عبداللہ نے سن آف فلانے نے تجھے معاف کیا، تو کتنی اپنائیت ہے اس میں اور کتنا ایمفسس ہے اس میں کہ وہ اپنا نام لے کر کہہ رہے کہ میں نے تجھے معاف کر دیا ہے بیٹا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنا ذاتی نام استعمال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا، میں گارنٹی دے رہا ہوں، اللہ گارنٹی دے رہا ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا۔ چھٹا پوائنٹ، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، امام الرازی کہتے ہیں یہاں پہ یہ بھی کہا جا سکتا تھا انہ یغفر الذنوب جمیعا، بے شک وہ تمام کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے، لیکن اگین ایمفسس کے لیے، مزید تاکید کے لیے، اللہ کو پتا ہے کہ میرے جو بندے ہیں یہ بہت کمزور ہیں، بار بار ظاہر ہے ان کو پریشانی ہوگی، ان کو وسوسے آئیں گے، تو اللہ نے مزید ایمفسس کے لیے دوبارہ کہا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، بے شک میں اللہ سب کے سب گناہ معاف فرما دوں گا۔ اللہ اکبر۔ اور پھر ساتواں پوائنٹ آپ دیکھیے کہ یہ بات اگر ہوتی انہ یغفر الذنوب، کہ گناہ جو ہے ظاہر ہے ذنوب گناہوں کی جمع ہے، آلریڈی ذنوب کا مطلب ہے کہ سارے کے سارے گناہ جمع ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مزید تاکید کے لیے جمیعہ بھی کہہ دیا کہ تمام کے تمام گناہ، جمیعہ کے ساتھ مزید تاکید فرما دی کہ اللہ تعالیٰ توبہ کے ساتھ تمام گناہ حتیٰ کہ شرک اکبر جیسے گناہ کو بھی بخش دیتا ہے اگر توبہ سچی ہے۔ تو دیکھیے اللہ تعالیٰ بار بار اپنے بندوں کو اس ایک آیا میں کتنی تاکید ہے، کتنا ایمفسس ہے، اللہ بار بار اپنی رحمت پہ ایمفسس کر رہا ہے کہ یہ بھول نہ جائیں، ان کو ٹراما نہ رہے اس چیز کا، گارنٹی دے رہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ اور پھر آٹھواں پوائنٹ، انہ هو الغفور الرحیم، امام الرازی کہتے ہیں کہ اگر صرف یہی بات ہوتی کہ انہ الغفور الرحیم تو یہ بھی بات درست تھی، دوبارہ سے تاکید دلانے کے لیے، دوبارہ سے ایمفسس کرنے کے لیے اللہ نے کہا بے شک وہ، اور وہ انہ هو الغفور الرحیم، دو بار اللہ نے ایمفسس دلایا کہ یہ بندہ اس کو شک نہ ہو میری توبہ پہ، بے شک وہ، اور وہ تمام کے تمام گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اور پھر نوواں پوائنٹ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے الغفور، یہ جو اللہ کا ایٹریبیوٹ ہے، اللہ کی صفت ہے الغفور، یہ غفرہ سے نکلا ہے جس کا اصل معنی ہے پردہ ڈالنا، اور ظاہر ہے کہ الغفور اس سے مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں پر بہت زیادہ پردہ ڈالنے والا ہے، یہ عذاب کا باعث بننے والی چیزوں کو دور کرنے کی طرف اشارہ۔ اللہ اکبر، یہ ہے گارنٹی۔ جو بندہ سمجھتا ہے نا کہ ہاں شاید معافی ہو چکی ہے لیکن دیکھیں کچھ گناہ ہوتے ہیں کہ ان کا اثر تو رہتا ہے، تو ان کے لیے یہ تاکید یہاں پر کی جا رہی ہے کہ نہیں، جب چھپا دیا اللہ نے، ختم کر دیا اس چیز کو اور بہت زیادہ اس کو چھپا دیا، تو اس کا اثر بھی نہیں آئے گا تمہاری زندگیوں پر۔ کیوں یہ سوچتے ہو کہ 10 سال پرانا کیا گناہ اس کی سزا آج مل رہی ہے؟ بھائی کتنی بار توبہ کر چکے ہو، کتنی بار اللہ سبحانہ تعالیٰ سے معافی مانگ چکے ہو، لیکن معافی خالص ہونی چاہیے، توبہ خالص ہونی چاہیے، دوبارہ نہیں پلٹنا اس گناہ کی طرف۔ ہاں حدیث میں، صحیح مسلم کی حدیث سے یہ اشارہ بھی ملتا ہے کہ کبھی کبھی ایک انسان ایک گناہ میں اس طرح پڑ جاتا ہے کہ وہ ریپیٹ کرتا ہے اس گناہ کو، لیکن بار بار سچی توبہ کرتا ہے، توبہ اس کی خالص ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہر بار معاف فرماتا ہے، لیکن جان بوجھ کے گناہ کی طرف جانا یہ خطرناک بات ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو غفور، غفرہ اس کا روٹ ورڈ ہے، یعنی پردہ ڈال دیتا ہے، اور الغفور مبالغے کا صیغہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر گناہ پہ پردہ ڈال دے گا تمہارے، اور پھر الرحیم رحم سے مبالغے کا صیغہ ہے، اور یہ کہ وہ بے حد رحم کرنے والا ہے۔ تو یہ مغفرت کے بعد
مزید رحمت کے نتیجے میں عطا ہونے والی نعمتوں کی طرف اشارہ. اللہ اکبر. یعنی ریجوائس، خوش ہو جاؤ، گناہ کی معافی جب ہو گئی تو اب نعمتیں ملیں گی تمہیں. لیکن انسان نفسیاتی طور پہ اپنے آپ کو اتنا گرا لیتا ہے، اتنا نیگیٹو کر لیتا ہے کہ کوئی نعمت مل بھی رہی ہوتی ہے اس کی طرف توجہ نہیں کرتا اور اسی ڈپریشن میں رہتا ہے، میرا گناہ نہیں معاف ہوا، میرا گناہ نہیں معاف ہوا، نعمتوں کی طرف، رحمتوں کی طرف دیکھ ہی نہیں رہا ہوتا. اللہ گارنٹی دے رہا ہے. امام الرازی کہتے ہیں کہ الغفور کے بعد الرحیم جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا، یہ مغفرت کے بعد مزید رحمت کے نتیجے میں عطا ہونے والی نعمتوں کی طرف اشارہ ہے. اس کی مثال بھی دی امام الرازی نے کہ مثلا کوئی شخص کسی چور کو چوری کرتے ہوئے پکڑ لیتا ہے، اب وہ اسے سزا دے یا دلوا سکتا ہے، مگر وہ اس کی منتوں اور آئندہ ایسا نہ کرنے کے وعدے کی وجہ سے اس کی چوری پر پردہ ڈال دیتا ہے اور کسی کو اس کی اطلاع نہیں دیتا. یہ مغفرت ہے. پھر وہ اس کی حالت زار پر رحم کرتے ہوئے اسے کچھ رقم دے کر کاروبار میں کھڑا کر دیتا ہے. یہ اس پر رحم ہے. اللہ اکبر. مغفرت کیا ہے کہ اس کی چوری چھپا لی، رحمت کیا ہے کہ اس کو کچھ رقم دے دی کہ اپنا کاروبار کرو اور چوری سے نکلو. سبحان اللہ. خوش ہو جائیں، اللہ تعالیٰ گناہ بھی معاف فرمائے گا، پردہ بھی ڈالے گا اور آپ کو انیبل کرے گا کہ آپ گناہ سے انشاءاللہ تعالیٰ نکلیں اگر توبہ خالص ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اس کے بندے گناہوں سے نکلیں. اور آخری بات، الغفور الرحیم، اس میں جو ال کا صیغہ ہے، جو ڈیفینیٹ ناؤن ہے، ال کا صیغہ آپ کو پتہ ہے پرفیکشن کا صیغہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے علاوہ نہ کوئی الغفور ہے نہ کوئی الرحیم ہے، یعنی آئی ایم دا ون جو تیرا گناہ اصل میں چھپا سکتا ہے، اس لیے مجھے سے مانگ، مجھے سے امید لگا. تو بردرز اینڈ سسٹرز، ریجوائس، بی ہیپی کہ دس از آور لارڈ جو اتنا رحمان ہے، اتنا رحیم ہے، گناہوں پہ پردہ ڈالنے والا ہے، اور جب اس نے معاف کر دیا تو ریسٹ ایشورڈ اس گناہ کی نحوست، اس گناہ کا شر آپ پر نہیں آئے گا. ایک دعا بھی سکھا دیتا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من شر ما عملت ومن شر ما لم اعمل. یہ بہت خوبصورت دعا ہے کہ اللہ میں اس گناہ کے شر سے پناہ مانگتا ہوں، اس عمل کے شر سے اور اس کے آنے والے بعد کے آنے والے شر سے پناہ مانگتا ہوں جو میں نے گناہ کیا. یہ دعا بھی بہت کریں. کہتے جب نماز پڑھ کے ہم فری ہوئے ہیں اور اس نے سلام پھیرا ہے تو وہ روئی جائے روئی جائے. اور اتنا اللہ نے اس کا ہارٹ میلٹ کر دیا نماز کے دوران، اور اس کے بعد اس نے مجھے کہا کہ آئی وانٹ ٹو لیو دس، اور اس نے کہا کہ میں چھوڑ رہا ہوں اور میں آج نہیں جا رہا یہ گناہ کرنے. تو دیٹس دا ہول پوائنٹ. اسکالر نے کہا کہ یہی تو پوائنٹ ہے بھائی، نماز پڑھو گے تو کیا پتا کوئی اسٹرینتھ آ جائے، کوئی طاقت آ جائے، ادروائز آپ گناہ بھی کر رہے ہیں، نماز بھی نہیں پڑھ رہے ہیں تو یو آر گون، پھر تو ختم ہے. اس لیے نو میٹر وٹ نماز نہیں چھوٹنی چاہیے، نو میٹر وٹ نماز نہیں. عربیوں میں 100 خامیاں ہوں گی، میں رہا ہوا ان میں، نماز نہیں چھوڑتے، نماز نہیں چھوڑتے. میرے کئی دوست یو کے میں فردر سٹڈیز کرنے گئے، عربی روم میٹس ہیں ان کے، دے ٹیل می ڈرنک بھی کر لیں گے نماز نہیں چھوڑیں گے. بری بات ہے، بہت بری بات ہے ڈرنک کرنا، مطلب اٹس حرام. نماز نہیں چھوڑیں گے، مصلی بچھا لیں گے نماز پڑھ لیں گے، کچھ بھی کریں گے نماز پڑھ لیں گے. آپ سعودیہ میں جائیں، آپ کو مساجد بھری ہوئی نظر آئیں گی یوتھ سے، اور ماشاءاللہ اب یہاں بھی ٹرینڈ بڑھ رہا ہے، بہت اچھی بات ہے الحمدللہ. آئی ایم ریئلی گلیڈ. یونیورسٹیز میں ہم جاتے ہیں، بہت آڈینس آتی ہے مسجد میں، یونیورسٹیز کی مساجد میں. یہاں ڈی ایچ اے کی مساجد میں اب یوتھ بہت نظر آتے ہیں. بحریہ میں رہتا ہوں، وہاں یوتھ بہت نظر آتا ہے ماشاءاللہ، اچھی بات ہے، اٹس گڈ، یہ انکریجنگ بات ہے. یہ پہلا سینیریو کہ ایک بندہ کانسٹنٹ حرام میں ہے تو وہ کہتا ہے میں نماز پڑھ کے کیا کروں، تو یہ ایک بہت بڑا وسوسہ ہے، ٹھیک ہے. دوسرا سینیریو جیسے میں نے بتایا پرسن ایڈکٹڈ ٹو سنز، اس کو بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ یار نماز بھی پڑھ رہا ہوں پھر بھی گناہ نہیں چھوٹ رہا، تو فائدہ کیا نماز کا. تو یہ ایسے نہیں سوچنا آپ نے، ٹھیک ہے. نماز ایک فرض کام ہے، کم از کم فرض تو پورا کریں نا جا کے. باقی وہ اس کے فوائد کہ وہ گناہ چھڑوا دے، وہ آپ کو سکون دے دے، راحت دے دے، یہ سیکنڈری بات کی باتیں، پہلے فرض تو جا کر پورا کریں نا.
तो ये भी एक वसवसा है। देन अ पर्सन इन्वॉल्व इन एन एनवायरमेंट दैट डजंट फॉस्टर गुड डीड, ये एक रीजन होती है। कई लोग हैं वो नमाज पढ़ना चाहते हैं और वो नमाज के कायल भी हैं, लेकिन जब वो किसी कॉरपोरेट में काम कर रहे होते हैं, किसी का जॉब कर रहे होते हैं, ठीक है ना, या किसी जगह पर हैं, यूनिवर्सिटी में हैं, कहीं पढ़ रहे हैं, तो व्हेन दे सी अराउंड देम कोई नमाज ही नहीं पढ़ रहा, मतलब ना कोई एहतमाम हुआ हुआ उस जगह पे नमाज का, तो आहिस्ता आहिस्ता उनकी भी छूटने लगती है, आहिस्ता आहिस्ता वो भी फिर नमाज से दूर होने लगते हैं। तो देन अगेन उन्हें चाहिए तो ये है कि वहां पर कोशिश करें, नमाज के किसी एहतमाम की, इंतज़ाम की कोशिश तो ये करनी चाहिए, और बल्कि दूसरों को भी इनकरेज करना चाहिए इस पे, लेकिन रिगार्डलेस खुद तो नमाज नहीं छोड़नी चाहिए। तो दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन कि आपकी कंपनी आपको बहुत इफेक्ट कर देती है और आपका एनवायरनमेंट बहुत इफेक्ट कर देता है। चौथी रीजन है, ये एक रीजन हमारे सामने आई, बड़ी इंटरेस्टिंग रीजन। कुछ लोग इसलिए नहीं नमाज पढ़ते या दीन इसलिए नहीं सीखते क्योंकि उनके बैक ऑफ द माइंड एक फियर होता है। वो फियर ये होता है कि यार अगर अभी हमने नमाज पढ़नी शुरू कर दी तो हम नेक बन जाएंगे, और नेक बन जाएंगे तो मौजें खत्म हो जाएंगी, मजे खत्म हो जाएंगे। ये है, कई नौजवानों ने मुझे बताया, मतलब इट्स वेरी सरप्राइजिंग, यानी दे डोंट वांट टू लर्न दीन बिकॉज दे फियर के बस वो रिलीजियस महफिलों में जाने से, रिलीजन लर्न करने से या नमाजें पढ़ने से ना फिर हमारी सारी चीज छूट जाएगी, तो दे आर नॉट रेडी येट, दे से वी आर नॉट रेडी येट फॉर दिस। और ये देन अगेन कितनी खतरनाक बात है, यानी एक फर्ज काम को ये कह के छोड़ना कि वी आर नॉट रेडी येट। तो फिर देखें ऐसा ना हो अल्लाह नाराज हो जाए, अल्लाह कभी हिदायत ही ना दे। कई लोगों की स्टोरीज हम सुनते हैं, दे केप्ट सेइंग वी आर नॉट रेडी येट, वी आर नॉट रेडी येट, वी आर नॉट रेडी येट, बुढ़ापा आ गया, बुढ़ापे में फॉलेज हो गया, नमाज पढ़ ही नहीं सकते। सोचा था बुढ़ापे में पढ़ेंगे, बुढ़ापे में बीमारी ऐसी कोई आ गई कि नमाज पढ़ ही नहीं सकते, तौफीक ही नहीं नमाज की। कई ऐसी स्टोरीज हैं। तो ऐसा ना हो कि इस जुमले से अल्लाह नाराज हो जाए। बहरहाल ये भी एक फियर होता है लोगों का, ठीक है, कि आई कांट कम राइट नाउ। या कुछ लोगों का फियर होता है कि यार लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे, लोग कहेंगे यू आर टू रिलीजियस इफ यू आर प्रेइंग। तो बहरहाल ये आपके सामने मैंने कुछ रीजंस रखी हैं, इंशाल्लाह इनको हम एड्रेस करते रहेंगे। एक और रीजन है, पर्सन हु इज अफ्रेड टू लीव कंफर्ट जोन। ये बहुत कॉमन रीजन है। कुछ लोग बस फ्लो में जिंदगी गुजार रहे हैं और कंफर्ट जोन से नहीं निकलना चाहते। कंफर्ट जोन से निकलना पड़ता है नमाज पढ़ने के लिए, ठीक है ना। देखें आपकी एक रूटीन है, बहुत कंफर्टेबल रूटीन है, प्लेजरेबल रूटीन है, मौजें कर रहे हैं आप। अब बीच में अजान होती है तो गिल्ट आता है, यार वुजू करना पड़ेगा, फिर मस्जिद जाना पड़ेगा, एक गिल्ट सा आता है, ठीक है। तो लोग उस गिल्ट को सॉल्व करने के लिए फिर नमाज ही नहीं पढ़ते, कहते हैं बस छोड़ो बाद में देखी जाएगी। तो ये लापरवाही है जो हम में भी थी किसी दौर में, ये लापरवाही होती है लोगों में, ठीक है। तो लापरवाही बहुत बड़ी एक रीजन बन जाती है कि इंसान फिर पढ़ता ही नहीं, इंसान कहता है बस ठीक है जाने दो। तो ये सारी रीजंस हैं, इनको इंशाल्लाह हम देखेंगे, एड्रेस करेंगे। ये बड़ी जेन्युइन रीजंस हैं और इंशाल्लाह डोंट वरी, आफ्टर अटेंडिंग दिस फुल सीरीज आप में बहुत मोटिवेशन आएगी, बहुत फर्क आएगा, आपकी नमाज में बहुत जान आएगी इंशाल्लाह। आई हैव सीन इट माई सेल्फ, ठीक है। तो हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं, प्योर अहदीस से देखते हैं कि नमाज क्या है, नमाज के फवाइद क्या है, नमाज पढ़नी कैसे चाहिए, वगैरह वगैरह। सबसे पहली हदीस, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, द फर्स्ट मैटर दैट द स्लेव विल बी ब्रॉट टू अकाउंट फॉर ऑन द डे ऑफ जजमेंट इज नमाज। इफ इट इज साउंड then the rest of the deeds will be sound, and if it is bad then the rest of the deeds will be bad। अब देखें कितनी क्लियर कट बात है, सही हदीस है कि सबसे पहले क़यामत वाले दिन सवाल नमाज के बारे में होगा, ना डिग्रीज के बारे में होगा, ना पैसे के बारे में होगा, ना किसी और चीज के बारे में होगा, सबसे पहले नमाज के बारे में सवाल होगा। जिसकी नमाजें ठीक निकल आईं उसके बाकी अमाल भी ठीक होंगे, जिसकी नमाजें ठीक ना निकली उसके बाकी मामलात भी ठीक नहीं निकलेंगे। ये बिल्कुल इसी तरह कि मैं आपको कहूं कि देखो मैथ्स और इंग्लिश ठीक कर लो, बाकी सब्जेक्ट्स ठीक हो जाएंगे, क्योंकि मैथ्स और इंग्लिश बहुत ज़्यादा रिलेटेड है बाकी सब्जेक्ट्स।
تو मैं आपको कहूं कि देखो मैथ्स और इंग्लिश वीक नहीं होनी चाहिए, उसमें आपको स्कोर अच्छा करना है और उसमें आपको मेहनत करनी है, बाकी सब्जेक्ट्स खुद ठीक हो जाएंगे। तो ये अब देखें, हम जब ये कहते हैं ना कि नमाज की खैर है, माफ हो जाएगी, हकूकुल इबाद असल में स्ट्रांग होने चाहिए। मैं आपको सच बताऊं, जिस बंदे की नमाजें ठीक नहीं है ना, उसके हकूकुल इबाद भी ठीक नहीं है। वो एक डिसेप्शन में है कि उसके हकूकुल इबाद ठीक है। ये मैं आपको अपना तजर्बा बता रहा हूं, लेकिन उसके हकूकुल इबाद ठीक नहीं है। उसकी डेफिनेशन कुछ और हो सकती है हकूकुल इबाद ठीक होने की, उसके हकूकुल इबाद ठीक नहीं है। हकूकुल इबाद स्टार्ट ही फैमिली से होते हैं। अगर वो बंदा बाहर वालों के साथ अच्छा है, फैमिली वालों के साथ अच्छा नहीं होगा, नहीं हो सकते हकूकुल इबाद ठीक। इंटर रिलेटेड है, कैसे ठीक हो सकती हैं दोनों चीजें? हाँ, ये अलग बात है, कोई नॉन मुस्लिम है, वो बाय नेचर बहुत अच्छा इंसान है, जैसे अबू बकर सिद्दीक इस्लाम लाने से पहले अच्छे इंसान थे, ये मुमकिन हो सकता है। एक अच्छा इंसान है, उसकी डीलिंग्स अच्छी हैं, लेकिन नमाज पढ़ के इंशाल्लाह मजीद डीलिंग्स अच्छी हो जाएंगी। लेकिन मुसलमान की जहां तक बात है, तो ये कहना कि हकूकुल इबाद का सवाल ज्यादा होगा, नमाज की खैर है, नमाज अल्लाह माफ भी कर देगा, ये कुरान और हदीस में कहीं कॉन्सेप्ट नहीं मिलता है। बल्कि वन ऑफ द बिग रीजंस लोगों के जहन्नम में जाने की, वो नमाज छोड़ना है। सूरह मुदस्सिर की आया है कि जब जहन्नमियों से पूछा जाएगा व्हाट ब्रॉट यू हियर, तुम्हें क्या चीज यहाँ पे ले आई, वो कहेंगे हम नमाज नहीं पढ़ते थे। क़यामत वाले दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला जब अपने जलाल के साथ आएंगे, वो एक पूरा सीन है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की शिन को जब एक्सपोज किया जाएगा, ये एक मुतशाबिहात में से कि अल्लाह की शिन क्या है, तो उस आयत में है कि तमाम मोमिनीन सजदे में गिर जाएंगे, कुछ लोग नहीं गिर पाएंगे, उनकी कमर अकड़ जाएगी। तो क्या कुरान में ही है, उनसे पूछा जाएगा कि तुम सजदा क्यों नहीं कर रहे, तो फिर जवाब भी मिलेगा कि ये वो लोग हैं जो दुनिया में नमाज नहीं पढ़ते थे, तो आज सजदा कैसे कर लेंगे। जज़ाकल्लाह खैर। तो देखिए कुरान और हदीस से ये कहीं से नहीं मिलता कि नमाज की खैर है और हकूकुल इबाद में अच्छा होना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर मिलता है कि अखलाक इतने इंपॉर्टेंट है, हकूकुल इबाद और अखलाकियात इतनी इंपॉर्टेंट है कि एक अच्छे अखलाक वाले इंसान को एक आबिद पर फजीलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान फजर और इशा की नमाज पढ़ रहा है ना, तो उसकी गवाही दे दो, मुनाफिक नहीं हो सकता। अब देखिए, बैड एग्जाम्पल्स आर देयर, जो कि हम कोट करते हैं कि नहीं नहीं नहीं, मैंने तो फलाने को देखा कि वो नमाज पढ़ता है, लेकिन वो चर्स का कारोबार भी करता है, वो ड्रग्स का कारोबार भी करता है। भाई, वो एक बदतरीन एक्सेप्शन है। मसला हमारा ये है कि जब हमने रिलीजियस बंदे की मिसाल लेनी होती है ना, तो वर्स को उठाते हैं, और जब दुनियावी बंदे की मिसाल देनी होती है तो बेस्ट को उठाते हैं। ये भी हमारा मसला है। मैं आपको मिसाल देता हूं, जब हमने वेस्ट वर्सेस ईस्ट को कंपेयर करना होता है ना, वेस्ट के बेस्ट बंदे को उठाते हैं, ईस्ट के वर्स्ट बंदे को उठाते हैं, और कहते हैं ये देख लो, ये हाल है इनका, नमाजियों का। भाई, एक्सेप्शंस आर देयर। हो सकता है एक बंदा नमाजी है, मुनाफिक है, हो सकता है, अब अल्लाह उसके दिल में गया तो अल्लाह को पता है। अगर वो ड्रग्स का कारोबार कर रहा है, उसका वो जवाब देगा। लेकिन हम जनरली ये बात कर रहे हैं, जो बंदा नमाज पढ़ता है उसमें बहुत खैर है, और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो एक्सेप्शंस आर ऑलवेज देयर, बट जनरली स्पीकिंग अ पर्सन हु प्रेज, ही इज अ गुड पर्सन, ही और शी इज अ गुड पर्सन, ठीक है। ये अल्लाह का जो नाम है, इसको माइंड में लाना बड़ा जरूरी है नमाज पढ़ते